बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप skmall.com के साथ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अर्निंग कैसे कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरी आप सबसे एक गुजारिश है कि आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक लाजमी देखना है, कहीं से भी आपने स्किप नहीं करना, क्योंकि अगर आपने कहीं से भी वीडियो को स्किप किया तो इट्स मीन दैट कि आपको वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे पॉइंट्स होंगे जो कि मिस हो जाएंगे। तो इस वजह से आपने वीडियो को एंड पे देखना है ताकि आपको समझ आ सके कि आप डायरेक्ट अर्निंग कैसे कर सकते हैं और इनडायरेक्ट अर्निंग कैसे कर सकते हैं skmall.com के साथ। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप देख लें, यहाँ पे मेंशन है कि डायरेक्ट अर्निंग। सबसे पहले मैं आपको डायरेक्ट अर्निंग का मेथड बताती हूँ कि आप डायरेक्ट अर्निंग कैसे कर सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट हमारा पॉइंट ये है और इस पे यहाँ पे आप देख सकते हैं 300 PKR में। ठीक है, ऑन पर प्रोडक्ट, यानी कि पर प्रोडक्ट अगर आप बाय कर रहे हैं या बाय करवा रहे हैं तो आप 300 PKR में अर्न कर सकते हैं। और 2 USD एक बात मैं मेंशन कर दूं, skmall.com में जो USD का रेट है वो फिक्स है कि आप प्राइवेसी पॉलिसी पे भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, हमारा जो USD का जो रेट है skmall.com में वो 150 है। ठीक है, USD का रेट मार्केट में जितना मर्जी इंक्रीज हो या जितना मर्जी डाउन हो जाए उससे हमारा उससे कोई लिंक नहीं है। जो USD का रेट है वो skmall.com में फिक्स है जो कि है 150। तो 300 अगर आपके PKR में बन रहे हैं तो USD में ये $2 बन रहे हैं, यानी कि 2 USD बन रहे हैं। डॉलर्स में आपके 2 USD बन रहे हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगी कि आप ये कैसे अर्न कर सकते हैं। ठीक है, अब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे देखें, आपका टॉप लीडर है। टॉप लीडर मीन के एक पर्सन है जिसने कंपनी को ज्वाइन किया हुआ है। ठीक है, वो पर्सन कंपनी को ज्वाइन करता है, अपना अकाउंट एक्टिवेट करता है, उसका अकाउंट एक्टिवेट है, सब कुछ उसके पास, वो अब वर्किंग कर सकता है, उसका अकाउंट भी एक्टिवेट है, उसने साइन अप भी कर लिया, उसकी KYC भी हो गई है, उसने अपना फर्स्ट ऑर्डर भी प्लेस किया है। ठीक है, वर्किंग के लिए आप याद रखिएगा कि फर्स्ट ऑर्डर प्लेस करना मस्ट है, चाहे आप कम कीमत वाला ही ऑर्डर क्यों ना प्लेस करें। ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर प्लेस करना मस्ट है। इसमें फर्स्ट ऑर्डर जैसे ही आप प्लेस करेंगे आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा और आपकी जो बैक ऑफिस है उसकी कंप्लीटली आपको एक्सेस मिल जाएगी और उसके बाद आप वर्किंग कर सकते हैं। और ये भी बात याद रखिएगा कि ये जो अकाउंट है ये एक बार आप एक्टिवेट करवाएंगे लाइफ टाइम के लिए। उसके बाद आप अगर लेते हैं, बाय कर रहे हैं, आप अपनी अर्निंग मजीद उसको इंक्रीज कर रहे हैं, अपने पॉइंट्स इंक्रीज कर रहे हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। लेकिन जो कंपनी का रूल है वो बस यही है कि आपने स्टार्ट में एक प्रोडक्ट बाय करनी है, चाहे आप अपनी मर्जी से जो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे टॉप लीडर की, जिसने कंपनी को ज्वाइन किया, इसने अपना साइन अप भी किया, रजिस्टर भी किया, KYC भी कर ली, अपना फर्स्ट ऑर्डर भी प्लेस किया और उसके अलावा उसका अकाउंट भी एक्टिवेट हो गया। अब इसका क्या है कि इसको तो रेफरल कोड, तो यानी कि टॉप लीडर को रेफरल कोड मिल गया, यानी कि इसके बैक ऑफिस में आ जाता है जैसे ही इसका अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है। अब ये टॉप लीडर क्या करता है कि अपने रेफरल कोड को कॉपी करता है और आगे से अपनी टीम बनाता है, उनको शेयर करता है कि वो मेरे रेफरल कोड के साथ ज्वाइन करें इस कंपनी को, और ताकि साथ मिलकर हम अर्निंग कर सकते हैं, अपने बिजनेस को आगे से बूस्ट अप कर सकें। ठीक है, अब इस टॉप लीडर ने क्या किया है कि अपना रेफरल कोड कॉपी किया, आगे से अपनी टीम बनाई, यानी कि इस लीडर को इसने अपना रेफरल कोड दिया। ये जो सेंटर में लीडर आ रहा है आप इसको देख सकते हैं, इस लीडर को इसने अपना रेफरल कोड दिया कि वो इसके रेफरल कोड के साथ
اپنا جو اکاؤنٹ ہے وہ بنا سکے، سائن اپ کر سکے اور کمپنی میں رجسٹر ہو سکے۔ اب یہ لیڈر اس ٹاپ لیڈر کے ریفرل کوڈ سے کر رہا ہے، جوائننگ کر رہا ہے، یعنی کہ سائن اپ کر رہا ہے، رجسٹر کر رہا ہے۔ اب یہ لیڈر اس ٹاپ لیڈر کے ریفرل کوڈ سے اس نے سائن اپ بھی کر لیا، اس نے KYC بھی کر لی، اور اس کے علاوہ یہ بات یاد رکھیے گا کہ سائن اپ فارم بالکل فری میں ہے، KYC ہر چیز بالکل فری میں ہے، کوئی رجسٹریشن فی نہیں ہے، جسٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنا فنڈ آرڈر پلیس کرنا ہے، اور وہ آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس لیڈر نے کیا کیا ہے کہ اپنا آرڈر پلیس کیا اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے۔ اب جیسے ہی اس لیڈر نے اپنا آرڈر پلیس کیا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، تو اس کو کیا ہے کہ اس کو پر پروڈکٹ پہ ملے ہیں 300 PKR ٹو USD۔ یہ بھی بات آپ یاد رکھیے گا کہ چاہے آپ کم قیمت والی پروڈکٹ لے رہے ہیں یا زیادہ قیمت والی پروڈکٹ بائی کر رہے ہیں، آپ کو پر پروڈکٹ پہ 300 ہی ملیں گے۔ اس سے آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ نے اگر کم قیمت والا کم پرائس والا اگر آرڈر پلیس کر رہے ہیں تو یہ نہ ہو کہ آپ کی جو ارننگ ہے وہ کم ہو جائے، ہم زیادہ جو قیمت والا آرڈر ہے وہی پلیس کریں گے تو ہمیں 300 ملیں گے۔ اس سے آپ بالکل ریلیکس ہیں، اس کی آپ نے ٹینشن نہیں لینی۔ آپ بے شک کم قیمت والا آرڈر پلیس کریں یا زیادہ قیمت والا آرڈر پلیس کریں، آپ کی جو ارننگ ہے وہ 300 ہی ہے۔ بس یہ ہے کہ زیادہ قیمت والا آرڈر پلیس کرنے سے آپ کے اور بھی زیادہ مل سکتے ہیں، لیکن یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ جو ارننگ ہے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کی وہ ایکول ہی ہے، وہ سیم ہی ہے۔ اگر آپ کم قیمت والا آرڈر پلیس کر رہے ہیں تو آپ کو پر پروڈکٹ پہ 300 ملیں گے 2 USD، ٹھیک ہے، یعنی کہ 300 از اکول ٹو 2 USD، 300 PKR میں آپ کو ملیں گے، ٹھیک ہے۔ اب اس لیڈر نے اپنا ایک آرڈر پلیس کیا، یعنی کہ ایک پروڈکٹ بائی کیا، اگر وہ زیادہ بھی کر سکتا ہے، جتنے مرضی پروڈکٹ بائی کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے۔ اگر اس نے 2 پروڈکٹ بائی کی تو اسے یہاں پہ 600 PKR اور 4 USD آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس سے بھی زیادہ وہ کر سکتا ہے، بعد میں بھی وہ بائی کر سکتا ہے، اور یعنی کہ لائف ٹائم میں وہ جب بھی بائی کرنا چاہے، جتنے مرضی پروڈکٹس بائی کرنا چاہے کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن سٹارٹ میں میں نے آپ کو کہا کہ یہ کمپنی کے رول میں انکلوڈ ہے کہ آپ کو اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے جسٹ ایک بار سٹارٹ میں اپنا آرڈر پلیس کرنا پڑے گا، چاہے آپ کم پروڈکٹ والا آرڈر پلیس کریں یا زیادہ پروڈکٹ والا آرڈر پلیس کریں، ٹھیک ہے۔ اب اس لیڈر نے کیا کیا ہے کہ اپنا اس کے ریفرل کوڈ سے اس لیڈر نے جوائن کیا ہے، اور اس نے کیا کیا کہ اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے اپنا آرڈر پلیس کیا ہے اپنی مرضی سے۔ تو اس نے اب اگر ایک آرڈر پلیس کیا ہے تو اس کو مل گئے 300 PKR ٹو USD، ٹھیک ہے۔ اب اس کو بھی 300 ملیں گے اور اس کو بھی 300 ہی ملیں گے۔ اب یہ بھی میں بات آپ کو بتاتی چلوں کہ ہماری کمپنی میں ایسا ہے کہ جو بھی پرسن نیولی جوائننگ کرتا ہے اس کو بھی ڈائریکٹ ارننگ بھی ملتی ہے اور RP بھی ملتے ہیں، ہماری کمپنی میں یہ بھی ایڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس پرسن نے یہ نیولی جوائننگ کر رہا ہے، نیولی اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے، تو اس کو بھی 300 ملیں گے، اور اس کا یہ جو لیڈر ہے اس کو بھی 300 ملیں گے PKR میں از اکول ٹو 2 USD، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے، یہ ہو گئی ہے ڈائریکٹ ارننگ، ٹھیک ہے۔ یہ بھی لیڈر، اب یہ لیڈر اپنے ریفرل کوڈ سے آگے سے ٹیم بنا رہا ہے، اس کے ریفرل کوڈ سے اس لیڈر نے یعنی کہ وہ جو ڈیولی پرسن ہے، ٹھیک ہے، اس نے سائن اپ کیا، اس نے پروڈکٹ بائی کی، یعنی کہ اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کیا ود 1 پروڈکٹ، ایک پروڈکٹ کے ساتھ، تو اس کو کیا ہے کہ یہ نیولی اب اس کے ریفرل کوڈ سے جوائن کر رہا ہے تو اس کو ملے ہیں 300، یعنی کہ اس نے پروڈکٹ بائی کی۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو پرسن پروڈکٹ بائی کرے گا اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے بھی، اگر وہ پروڈکٹ بائی کرتا ہے نیولی پرسن تو بھی اس کو 300 PKR میں از اکول ٹو 2 USD ملیں گے اور RP بھی اس کو ملیں گے،
ٹھیک ہے. اب یہ آ گیا ہے, یہ نیولی جوائننگ کر رہا ہے, اور یہ جو لیڈر ہے یہ اس نے اپنا ریفرل کوڈ اس کو دیا, اس لیڈر کے ریفرل کوڈ سے یہ پرسن سائن اپ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے. تو لہٰذا اس کو ملیں گے 300 PKR 2 USD. یہ اس کے ڈائریکٹ پہ آ رہا ہے, یعنی یہ پرسن اس لیڈر کے ڈائریکٹ پہ آ رہا ہے, تو اس کو ملیں گے 300 USD. ٹھیک ہے. جبکہ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ RP جو ہیں وہ تینوں لیڈرز کو ایکول ہی جائیں گے اگر یہ 5 RP والی پروڈکٹ بائی کر رہا ہے. ہر پروڈکٹ کی RPs علیحدہ علیحدہ ہیں, آپ اس کو چیک کر لیجئے گا ویب سائٹ پہ. ہر پروڈکٹس کے جو RPs ہیں وہ علیحدہ علیحدہ ہیں, اور یہاں پہ اگر وہ 5 RP والی پروڈکٹ بائی کر رہا ہے تو اس لیڈر کو, یعنی کہ یہ جو پرسن ہے, ممبر ہے, اس کو بھی 5 RP ملیں گے. اس کا جو لیڈر ہے جس کے ریفرل کوڈ سے اس نے جوائن کیا ہے, اس کو بھی 5 RP ملیں گے. اور اس کا جو ٹاپ لیڈر ہے, یعنی اس کے لیڈر کا جو لیڈر ہے, اس کو بھی 5 RP ملیں گے. ٹھیک ہے. اب یہ ہو گئی ہے ڈائریکٹ ارننگ, یعنی کہ ڈائریکٹ ارننگ ہے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کرنا, اور جس پرسن کے ریفرل کوڈ سے وہ پرسن آگے سے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے, اس کو بھی ڈائریکٹ ارننگ ملے گی. یہ ہو گیا ہے ڈائریکٹ ارننگ. اب آگے نیکسٹ انڈائریکٹ ارننگ. انڈائریکٹ ارننگ کا وہی میتھڈ ہے. ٹھیک ہے. یہ ہے کہ یہاں پہ جو پرسن اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کروا رہا ہے نا, اس کو مل رہے ہیں 300 PKR = 2 USD. اس کا یہ جو لیڈر ہے جس کے ریفرل کوڈ سے یہ آگے سے سائن اپ کر رہا ہے, آگے سے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے, اس کو مل رہے ہیں 300, یعنی کہ = 2 USD. لیکن اس کے لیڈر کا, اس پرسن نے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کیا ہے نا اس لیڈر کے ریفرل کوڈ سے. اب یہ لیڈر کون ہے؟ یہ اس کے لیڈر کا لیڈر ہے, یعنی کہ ٹاپ لیڈر ہے. تو اس کو ملے گی انڈائریکٹ ارننگ 200 PKR 1.33 USD. اس کو ملیں گے انڈائریکٹ ارننگ. ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ RP, میں نے آپ کو بتایا کہ RP سیم ہی ملیں گے تینوں لیڈرز کو, جبکہ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ارننگ یہ ڈیفرنٹ ہے, جبکہ جو RPs ہیں وہ ایکول ہی ہے. یعنی کہ اگر ایک جو نیولی پرسن اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے, اس نے 5 RP والی پروڈکٹ بائی کر رہا ہے, اسے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر رہا ہے, تو اس کو بھی اسٹارٹ میں ملیں گے 300 PKR = 2 USD ملیں گے. 5 RP والی اگر وہ پروڈکٹ بائی کر رہا ہے تو اسے 5 RPs کو بھی ملیں گے. اس کے لیڈر کو بھی 5 RP ملیں گے جس کے ریفرل کوڈ سے اس نے سائن اپ کیا. اور اس کے لیڈر کا, یہ جو لیڈر ہے ٹاپ لیڈر, جس کو انڈائریکٹ ارننگ جائے گی 200 PKR 1.33 USD, اس کو انڈائریکٹ ارننگ جائے گی. اس کو بھی RP ایکول سیم ہی ملیں گے, یعنی کہ 5. ٹھیک ہے. اگر وہ 5 RP والی پروڈکٹ بائی کر رہا ہے, اسے بھی 5 RP ملیں گے, اس کے لیڈر کو بھی 5 RP ملیں گے, اور اس کے لیڈر کا جو لیڈر ہے اس کو بھی 5 RP ملیں گے. RP جو ہے وہ سیم ہوں گے, جبکہ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ارننگ ڈفرینٹ ہوگی. ڈائریکٹ ارننگ کا آپ کو میں ایک بار پھر سے بتا دیتی ہوں کہ ڈائریکٹ ارننگ کیا ہے. جس کے ریفرل کوڈ سے آگے سے پرسن جوائن کر رہا ہے, جتنی مرضی وہ پروڈکٹ بائی کر رہا ہے, اس کے ریفرل کوڈ سے جتنے مرضی پرسن آگے سے وہ ٹیم بنا رہا ہے, بے شک 1000 کی 5000 کی وہ ٹیم بنا رہا ہے, ہر پرسن نے اپنا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کیا ایک پروڈکٹ بائی کر کے. ٹھیک ہے. ان پرسن کو بھی ملیں گے 300 PKR 2 USD, اور اس لیڈر کو بھی جائیں گے 300 PKR USD. یہ ہوگی ڈائریکٹ ارننگ, یعنی اپنے آپ کو بھی ملے گی, آپ کو ارننگ ہوگی اور آپ کے لیڈر کو جائے گی. ٹھیک ہے. یہ ہوگی ڈائریکٹ ارننگ. لیکن لیڈر کا جو لیڈر ہے, ٹاپ لیڈر, جو آپ کا ٹاپ لیڈر ہوگا, یعنی کہ آپ کے لیڈر کا جو لیڈر ہوگا, اس کو جائے گی انڈائریکٹ ارننگ 200 PKR 1.33
USD, जबकि जो RPs हैं वो सेम ही होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे न्यूली पर्सन इस लीडर के रेफरल कोड से साइन अप कर रहा है, तो अगर वो 10 RP वाली प्रोडक्ट बाय कर रहा है तो उसको भी 10 RP मिलेंगे, उसके लीडर को भी 10 RP मिलेंगे, उसका लीडर का जो लीडर है उसको भी 10 RP मिलेंगे। और ये जो RP है ये क्या है, इसका भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। RP जितने ज्यादा आपके इंक्रीज होंगे इतने ज्यादा आप कैश अवार्ड्स विन कर सकते हो। ये आता है आपकी डायरेक्ट अर्निंग, ये आती है आपकी इनडायरेक्ट अर्निंग, और ये जो RPs हैं ये डिपेंड करेंगे आपके कैश अवार्ड्स पे, यानी कि RPs जितने ज्यादा आपके इंक्रीज होंगे उतना ही ज्यादा आप कैश अवार्ड्स विन कर सकते हैं। ठीक है, अब ये जो लास्ट पॉइंट है ये मैं यहाँ पे क्लियर करती हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये टॉप लीडर है, इस लीडर का लीडर है। ठीक है, अब ये कौन पर्सन है, इस लीडर के रेफरल कोड से इसने ज्वाइन किया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पे तो क्लियर होगी कि डायरेक्ट अर्निंग कैसे करनी है और इनडायरेक्ट अर्निंग कैसे करनी है। यानी मी जो कि पर्सन साइन अप कर रहा है इसके रेफरल कोड से, ये खुद अपना अकाउंट एक्टिवेट कर रहा है, इसको RP भी मिलेंगे, इसको डायरेक्ट अर्निंग भी मिलेंगे। और याद रखिएगा जो डायरेक्ट अर्निंग है वो पर प्रोडक्ट पे है 300। ठीक है, इससे ज्यादा आप जितनी मर्जी प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं, एट अ टाइम भी कर सकते हैं, उसके बाद में भी कर सकते हैं, जब मर्जी आप लाइफ टाइम तक जब मर्जी आप चाहें आप कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको स्टार्ट में भी रूल बताया है कि स्टार्ट में आपको अपना अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए 1 प्रोडक्ट का जो ऑर्डर है वो लाजमी मस्ट प्लेस करना है, चाहे आप कम कीमत वाला ही प्लेस क्यों ना करें, लेकिन आपको स्टार्ट में एक बार अपना अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए ऑर्डर मस्ट प्लेस करना है। ठीक है, तो ये होगी डायरेक्ट अर्निंग, इसके लीडर को भी जाएगी डायरेक्ट अर्निंग, जबकि जो इसका जो लीडर है यानी कि इसका होगा टॉप लीडर, उसको जाती रहेगी इनडायरेक्ट अर्निंग, यानी कि पर प्रोडक्ट 200 अकॉर्डिंग टू पर प्रोडक्ट 200 इज इक्वल टू 1.33 USD, यानी कि पर प्रोडक्ट 200 TKR इज इक्वल टू 1.33 USD के हिसाब से उसके मुताबिक उसको टॉप लीडर को अर्निंग जाती रहेगी। अब आगे से मैंने ये रेफरल कोड का ये जो निशान बनाया है ये मैं आपको क्लियर करती हूँ। यानी कि अब ये जो पर्सन है इसका अकाउंट एक्टिवेट हो गया, अब इसको अपना जो इसका जो बैक ऑफिस है इसको कंप्लीटली इसकी अपने बैक ऑफिस की एक्सेस भी मिल गई, इसको अपना रेफरल कोड इस जनरेट इसका होगा रेफरल कोड। अब ये करता है अपने रेफरल कोड को कॉपी, अपनी आगे से टीम बना रहा है। ठीक है, आगे से ये जितनी मर्जी टीम बना रहा है तो उसकी टीम को वो अपना अकाउंट एक्टिवेट करेंगे, उनको भी जाएगी डायरेक्ट अर्निंग, इसको भी आती रहेगी डायरेक्ट अर्निंग, इसका जो लीडर है इसको आती रहेगी इनडायरेक्ट अर्निंग। यानी कि अब ये आगे से टीम बना रहा है, उनको जा रही होगी, यानी कि वो अपना अकाउंट अब एक्टिवेट करवा रहे हैं तो उनको जा रही होगी डायरेक्ट अर्निंग, इसको भी जा रही होगी डायरेक्ट अर्निंग। अब इसका जो लीडर है यानी कि आगे से इन पर्सन का ये आ जाएगा टॉप लीडर, इस पर्सन का आ जाएगा लीडर, तो इस पर्सन को अब आ रही होगी इनडायरेक्ट अर्निंग, जबकि इस पर्सन को इन पर्सन की अर्निंग, इस पर्सन को इन पर्सन की जो अर्निंग है वो नहीं आएगी, यानी कि स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, तो अब आपको क्लियर हो गया, यानी कि यहाँ पे डायरेक्ट अर्निंग इसको मिलेगी, इसके लीडर को डायरेक्ट अर्निंग मिलेगी, टॉप लीडर को इनडायरेक्ट अर्निंग मिलेगी, जबकि थ्री लाइंस तक ये जो RPs हैं ये इक्वल रहेंगे और RPs डिपेंड करेंगे कैश अवार्ड्स पे। जितने ज्यादा आपके RPs होंगे इतने ज्यादा आप कैश अवार्ड्स विन कर सकते हो। RPs 3 लाइंस तक इक्वल रहेंगे, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अर्निंग जो है वो डिफरेंट रहेगी, और यानी कि 3 लाइंस के बाद, ठीक है, यानी कि अब ये पर्सन आगे से अपने टीम बना रहे हैं, उन पर्सन ने अपने अकाउंट एक्टिवेट करवा रहे हैं, उनको भी डायरेक्ट अर्निंग जाएगी। इस पर्सन के जो उनका लीडर होगा इसको भी डायरेक्ट अर्निंग जा रही होगी, इसका ये जो लीडर है यानी कि इन पर्सन का ये टॉप लीडर होगा, इनको इनडायरेक्ट अर्निंग, इस पर्सन को इन पर्सन की इनडायरेक्ट अर्निंग होगी, यानी कि ये इन पर्सन का
टॉप लीडर होगा, इन पर्सन्स का ये टॉप लीडर होगा, इसको इनडायरेक्ट अर्निंग आ रही होगी, जबकि इस पर्सन को, क्योंकि ये इसका टॉप लीडर था, इस पर्सन को भी जो अर्निंग है वो स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, और ये बात याद रखिएगा, मैं अगेन से ये बात मेंशन कर रही हूँ कि हमारी कंपनी में ये ऐड है, पॉलिसी ऐड है कि जो भी पर्सन न्यूली अपना अकाउंट एक्टिवेट कर रहा है उसको भी डायरेक्ट अर्निंग मिलेगी। डायरेक्ट अर्निंग 300 PKR इज इक्वल टू 2 USD ऑन पर प्रोडक्ट। ठीक है, और RP भी मिलेंगे जो वो अपनी मर्जी से प्रोडक्ट उठा सकता है, बाय कर सकता है। जिस मर्जी RP वाले वो प्रोडक्ट बाय करेगा उस हिसाब से उस प्रोडक्ट की जो RPs होंगे वो साइट पे मेंशन होंगे, तो उस हिसाब से आपको RPs भी मिलेंगे। आई थिंक आपको ये जो डायरेक्ट अर्निंग और इनडायरेक्ट अर्निंग का जो जितना भी कंप्लीटली मेथड है जो कि मैंने आज डिस्क्राइब किया है वो कंप्लीटली समझ आ गया होगा। लेकिन अगर कोई पॉइंट आपको समझ में ना आए तो मैं आपसे ये गुजारिश करती हूँ कि आप इस वीडियो को बार बार देखें। ठीक है, आप इस वीडियो को बार बार देखें, इसको समझें कि आपने डायरेक्ट अर्निंग कैसे करनी है, इनडायरेक्ट अर्निंग कैसे करनी है।